बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 फरवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान और बुशरा बेगम की जुज़वी दरख्वास्त मंजूर कर ली गई है गैर शरई इद्दत निकाह केस में। बहुत अहम पेशरफ सामने आई है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फ़ैसला है, इलेक्शन से पहले जो दफ़ा 144 नाफिज की गई है पंजाब में, उसको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था। उसमें जो अहम पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और साथ हम बात करेंगे कि जो वफाकी हुकूमत है, पीडीएम की जो वफाकी हुकूमत थी, उसके दौर में बहुत बड़ा जो घपला किया गया और जिसकी तफसीलात अब सामने आ रही हैं। हुआ कुछ इस तरह से कि पीडीएम के दौरे हुकूमत में सरकारी रिहाइश गाहों की जाली अलाटमेंट का इंकशाफ हुआ है और इस पर जो कार्रवाई शुरू की गई है। पीडीएम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट दौरे हुकूमत के जो शहबाज शरीफ का दौरे हुकूमत था, जिसमें बिलावल जरदारी भी और मौलाना फजलुर रहमान और तमाम जो सियासी क़यादत है वो उसका हिस्सा थी, उसमें सरकारी मकानात की गैर कानूनी और जाली अलाटमेंट का इंकशाफ हुआ है। वजारत हाउसिंग एंड वर्क्स की इंक्वायरी रिपोर्ट के मुताबिक वजारत का डिप्टी डायरेक्टर मकानात की गैर कानूनी अलाटमेंट का ज़िम्मेदार करार पाया है। पीडीएम के दौरे हुकूमत में इस्लामाबाद में सरकारी मकानात की जाली और गैर कानूनी अलाटमेंट में वजारत हाउसिंग एंड वर्क्स के स्टेट ऑफिस का डिप्टी डायरेक्टर मुलव्वस पाया गया है। वजारत हाउसिंग एंड वर्क्स की इंक्वायरी रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी डायरेक्टर ने 915 सरकारी मुलाजमों की जो सरकारी मकानात की 915 सरकारी मकानात की गैर कानूनी अलाटमेंट की है। ये सिर्फ इस्लामाबाद में जो वजारत हाउसिंग एंड वर्क्स की इंक्वायरी रिपोर्ट के मुताबिक जो डिप्टी डायरेक्टर थे, उन्होंने 915 सरकारी मकानात की गैर कानूनी अलाटमेंट की है। मुलजिम ने मकानात की अलाटमेंट सेक्टर I81, G72 और दीगर सेक्टर्स में की हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि मुलजिम ग्रेड 18 में होते हुए ग्रेड 20 में तैनात होने वाले डायरेक्टर जनरल के गैर कानूनी इख्तियारात इस्तेमाल करता रहा है। रिपोर्ट की बुनियाद पर डिप्टी सेक्रेटरी हाउसिंग एंड वर्क्स ने मुलजिम को गैर कानूनी अलाटमेंट की बिना पर नौकरी से बर्खास्त कर दिया, जबकि वजारत हाउसिंग एंड वर्क्स ने मोहम्मद अयूब की बर्खास्तगी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। और इस बुनियाद पर जो डिप्टी सेक्रेटरी हाउसिंग एंड वर्क्स ने जो मुलजिम है डिप्टी डायरेक्टर, उनको ओहदे से हटा दिया है और उनके ख़िलाफ़ जो इंक्वायरी है, ये डिप्टी डायरेक्टर वजारत हाउसिंग एंड वर्क्स मोहम्मद अयूब, उनको बर्खास्त कर दिया गया, उनको ओहदे से हटा दिया गया है और ये तफसीलात सामने आई हैं। अब देखना ये है कि पीडीएम के दौरे हुकूमत में इतना बड़ा 915 घर गैर कानूनी सरकारी अलाट किए गए और उस पर अब फर्दर क्या एक्शन होगा और क्या उस बुनियाद पर उस वक्त के जो ओहदेदारान थे, जो काबीना के मेंबरान थे या वज़रा थे, क्या उनको भी कोई नोटिस जारी होता है या कार्रवाई होती है या नहीं होती। दूसरी जानिब आप जानते हैं कि इद्दत निकाह केस पर आज भी समाअत जारी है और आज ये नज़र आ रहा है कि फ़ैसला आ जाएगा और हैट्रिक हो जाएगी सज़ाओं की। बैरिस्टर सलमान सफदर साहब की जानिब से आज ये बात की गई और उन्होंने अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू करते हुए कहा कि कुछ ही देर बाद जो इद्दत निकाह केस है उसमें भी फ़ैसला आ जाएगा और इमरान खान कहते हैं कि मेरे ख़िलाफ़ हैट्रिक हो जाएगी, फ़ैसलों की जो सज़ाओं की हैट्रिक हो जाएगी। और वो ये बताते हैं कि उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई है वो मज़ीद तेज़ कर दी गई है और आज ही फ़ैसले की उम्मीद है। अब जो समाअत है उसमें ओन चौधरी के बयानात पर जिरा मुकम्मल हुई, जिसकी मुख्तसर तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और बाकी जो केस में जो भी फ़ैसला होता है या मज़ीद जो समाअत का अहवाल होगा वो भी हम किसी अगले व्लॉग में बात करेंगे। दौरान इद्दत निकाह केस की समाअत सीनियर सिविल जज इस्लामाबाद कुदरतुल्लाह ने अडियाला जे रावलपिंडी में की। समाअत के दौरान गवाह ओन चौधरी पर बुशरा बीबी के वकील उस्मान गिल ने जिरा की। गवाह ने कहा कि हमने ऐसे पाकिस्तान के लिए जिद्दोजहद की थी। शर्म की बात है कि साबिक वज़ीर आज़म को चोरी करने पर सज़ा हुई, झूठ बोलकर मुल्क के नौजवानों को गुमराह किया गया। मुफ्ती सईद ने भी इकरार किया कि उनके इल्म में भी नहीं लाया गया, इस मुल्क के साथ मजाक किया गया। अब ये वो इद्दत में निकाह केस की एविडेंस बयान रिकॉर्ड करवा रहे हैं और आप बातें किधर इधर उधर की कह रहे हैं, और केस क्या है इद्दत में निकाह केस का। ओन चौधरी ने कहा कि इस मुल्क के साथ मजाक किया गया। ख्वाब की ताबीर पर बड़े बड़े वज़ीर लगाए जाते थे और बतौर गवाह मेरा एक ही मौक़िफ़ है कि इद्दत पूरी नहीं हुई। मेरे बयान पर उनके पास कोई जवाब नहीं था। बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ केस में दुरुस्त गवाही दी। उन्होंने कहा कि मज़हब के लिबादे में इमरान खान से बड़े फ़ैसले कराए गए
اور اس وجہ سے عمران خان کا جو نکاح تھا وہ درست نہیں تھا، اور اس نکاح کو اس بنیاد پر چونکہ بشرا بیگم اور عمران خان نے دوران عدت نکاح کیا تھا تو یہ ایک جرم بنتا ہے، اس وجہ سے سزا دی جائے۔ یہ بیسیکلی پورے کا پورا کیس ہے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشرا بیگم نے درخواست دائر کی تھی کہ اس کیس کو کالعدم قرار دیا جائے، اور جو فرد جرم عائد ہوئی ہے اس کو بھی کالعدم قرار دیا جائے، اور یہ سارے کا سارا جو عدت میں نکاح کا کیس ہے اس کو ختم کیا جائے۔ اس پر جو معزز چیف جسٹس ہیں عامر فاروق صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے پہلے کہا کہ درخواست خارج کر دی یا درخواست نمٹا دی گئی ہے۔ اب جب تحریری فیصلہ آیا تو اس میں جزوی طور پر درخواست منظور کی گئی ہے، پارٹلی جس کو ہم کہتے ہیں پارٹلی ڈسمس کی گئی اور پارٹلی الاؤ کی گئی ہے۔ وہ جو ہے جزوی منظور ہوئی ہے، اب میں آپ کو وہ آرڈر کا پیراگراف پڑھ کے سناتا ہوں اور پھر میں آپ کو بتاتا ہوں اصل ہوا کیا۔ فار دی above reasons instant petitions are partly allowed کہ اس کو جزوی طور پر منظور کیا جاتا ہے to the extent that decision by trial court as well as revisional court for issuance of summons process to the extent of section 496B جو سیکشن 496B ہے فورنیکیشن، جو زنا بالرضا کا سیکشن ہے، عدالت نے کہا کہ نہ صرف ٹرائل کورٹ کی بلکہ جب ریویژن فائل کی سیشن عدالت میں تو اس نے بھی ٹرائل کورٹ کا، جب ہم اسے کہتے ہیں سمننگ کہ آپ نے پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کی ہے، استغاثہ فائل کیا ہے، تو اس میں جب پہلے جو سرسری شہادت ہوتی ہے تو اس کے بعد پھر عدالت یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے ایویڈنس کو دیکھ کے اور ڈاکومنٹس کو دیکھ کے کہ آیا ان کو بطور ملزم طلب کرنا ہے یا نہیں کرنا، اس کو ہم کہتے ہیں سمننگ۔ یہ بہت اہم موقع ہوتا ہے۔ پھر جب طلب کر لیا جاتا ہے تو اس کے بعد یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ پہلے ریویژن فائل کرتا ہے سیشن عدالت میں کہ مجھے جو طلب کیا گیا ہے یہ کیس سمننگ کا نہیں ہے، اور پھر ہائی کورٹ میں معاملہ جاتا ہے۔ تو عدالت نے کہا کہ عمران خان کو اس الزام کی حد تک جو 496B ہے اس کی حد تک جو طلب کیا گیا ہے یہ درست نہیں ہے، اور اس کی حد تک ان کی طلبی کا جو فیصلہ ہے ٹرائل کورٹ کا بھی اور سیشن عدالت کا بھی اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ To the extent that decision by the trial court as well as revisional court for issuance of summons process to the extent of section 496B PPC is concerned as requisite procedure was not followed، اس میں جو پروسیس تھا وہ فالو نہیں کیا گیا۔ 496B کی حد تک جو ان کی طلبی کا آرڈر کیا گیا تھا اس میں قانون کے مطابق پروسیس فالو نہیں کیا گیا تھا۔ ود ریسپیکٹ ٹو دا پروسیجر فار اوفینس انڈر سیکشن 496 PPC نو illegality یا ریگولیرٹی ان ایشوئنس آف پروسیس واز فاؤنڈ۔ اب دو سیکشن تھے، دو دفعات تھیں۔ 496B کی حد تک تو جو پروسیس فالو نہیں کیا گیا، جبکہ جو سمپل 496 ہے 496 اس میں جو irregular میرج ہے اس کی حد تک جو پروسیس ہے اس کو درست طریقے سے فالو کیا گیا ہے۔ مطلب یہ کہ دو الزامات تھے، ایک الزام کی حد تک عمران خان کی درخواست منظور کی، ایک الزام کی حد تک درخواست خارج کی۔ انہوں نے کہا کہ جو عدت میں نکاح کا الزام ہے اس حد تک جو ٹرائل کورٹ نے پروسیس کو فالو کیا تھا، اور جو زنا بالرضا کا الزام ہے اس حد تک نہیں کیا تھا۔ اب یہ پارٹلی الاؤ ہوئی اور وہ پارٹلی ڈسمس ہوئی۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ جب جج صاحب یہ فیصلہ سنا رہے ہیں اس سے پہلے فرد جرم عائد ہو چکی ہے، اور فرد جرم میں ٹرائل کورٹ خود 496B کی حد تک استغاثہ خارج کر چکی ہے۔ انہوں نے 496B کی حد تک استغاثہ میں فرد جرم ہی عائد نہیں کی۔ جو معاملہ ٹرائل کورٹ ختم کر چکی ہے، جو معاملہ ٹرائل کورٹ کالعدم قرار دے چکی ہے، اس حد تک درخواست منظور کی گئی، چونکہ درخواست پہلے کی تھی اور اس درخواست میں یہ پلی لی گئی تھی، اور اب عدالت کو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عدالت کہتی کہ اس حد تک یہ معاملہ غیر مؤثر ہو چکا ہے، چونکہ 496B کی حد تک فرد جرم ہی جو واپس لے لیے گئے جو الزامات تھے یا خارج کر دیے گئے، اور جو ایک الزام ہے اس کی حد تک جو پروسیس ہے وہ ٹھیک ہے اور اس حد تک عمران خان کی درخواست خارج ہوتی ہے۔ تو عدالت نے جو ریلیف دیا یہ وہ ریلیف ہے جو کئی دن پہلے ٹرائل کورٹ ہی دے چکی ہے۔ اس کے بعد عدالت نے کہا جو کہ اس میں جو پروسیس ہے وہ درست، نو ایلیگیلٹی یا ریگولیرٹی اس پروسیس میں نظر نہیں آئی۔ ٹو دا سیڈ ایکسٹینٹ اسٹینڈ ڈسمس، اس حد تک درخواست خارج کی جاتی ہے۔ کانسیکوینٹلی ود رسپیکٹ ٹو اوفینس انڈر سیکشن 496 PPC دا ٹرائل شیل کنٹینیو اینڈ دی پٹیشنر شیل بی ود ان دیئر رائٹس ٹو کنٹیسٹ ان اٹ آن میرٹس بائی ٹیکنگ آل لیگل اینڈ فیکچوئل آبجیکشنز۔
کہ جی جو اس حد تک 496 کی حد تک عدت نکاح کی حد تک جو ٹرائل ہے وہ جاری رہے گا، اور چونکہ اب فرد جرم عائد ہو چکی ہے تو فرد جرم عائد ہونے کے بعد کیس خارج نہیں کیا جا سکتا، تو آپ جائیں میرٹ کے اوپر 496 کی حد تک اپنے کیس کو کنٹیسٹ کریں، وہاں آپ اپنے اعتراضات دائر کریں، وہاں پر اپنے کیس کو آپ جھوٹا ثابت کریں اور وہ آپ کو وہاں سے ریلیف مل جائے گا۔ تو 496 کی حد تک ٹرائل کورٹ کو ریفر کر دیا کہ چونکہ اب فرد جرم عائد ہو چکی ہے تو اب مقدمہ نہیں خارج ہو سکتا، اور 496 کی حد تک عمران خان کی درخواست منظور کی جاتی ہے، چونکہ 496 کی جو ریکوائرمنٹس تھیں وہ پروسیس فالو نہیں کیا گیا، تو جزوی اس طریقے سے منظور کی گئی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔